أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم। सूरत उर्राद, पारा नंबर 13, सूरत नंबर 13, इसकी तिलावत आप समात फरमाएंगे। तिलावत को समात फरमाएं और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, घंटी का बटन दबाएं ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स दें। आपका भी फ़ायदा होगा, आपके लिए भी बख्शिश का सामान है, मेरे लिए भी बख्शिश का सामान है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम मीम रा, तिल्का आयातुल किताब वल्लज़ी उन्ज़िला इलैका मिर रब्बिकल हक़्क़ु वलाकिन्ना अक्सरन नासि ला युमिनून। अल्लाहुल्लज़ी रफ़अ अस्समावाति बग़ैरि अमद अल्लाहुल्लज़ी रफ़अ अस्समावाति बिग़ैरि अमदिन तरौनहा थुम्मा इस्तवा अलल अर्शि वसख़्ख़र अश-शम्स वल क़मर कुल्लुन यजरी लिअजलिन मुसम्मा युदब्बिरुल अम्र युफ़स्सिरुल आयाति लअल्लकुम बिलिक़ाइ रब्बिकुम तूक़िनून। वहुवल्लज़ी मद्दल अर्द वजअल फ़ीहा रवासिय वअन्हारा वमिन कुल्लि थमराति जअल फ़ीहा ज़ौजैनि इस्नैनि युग़शिल लैला अन्नहार इन्न फ़ी ज़ालिका लआयातिन लिक़ौमिन यतफ़क्करून। वफ़िल अर्दि क़ितअन मुतजाविरातुन वजन्नातुन मिन अअनाबिन वज़र'उन वनख़ीलुन सिनवानुन वग़ैरु सिनवानि युस्क़ा बिमाइन वाहिद वनुफ़द्दिलु बअदहा अला बअदिन फ़िल उकुल इन्न फ़ी ज़ालिका लआयातिन लिक़ौमिन यअक़िलून। वइन तअजब फ़अजबुन क़ौलुहुम अइज़ा कुन्ना तुराबन अइन्ना लफ़ी ख़ल्क़िन जदीद उलाइका الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء
إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغ وما دعاء الكافرين إلا في ضلال ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال। जिन जिन अहबाब ने ये आयत कुरान की सुनी है उन पर सजदा कुरान सजदा तिलावत कुरान वाजिब हो चुका है, वो सजदा तिलावत कुरान ज़रूर करेंगे। कुल मन रब्बुस समावाति वल अर्द कुलिल्लाहु कुल अफत्तखज़्तुम मिन दूनिही औलिया ला यमलिकून लिअन्फुसिहिम नफ़अन वला दर्रा कुल हल यस्तविल अमा वल बसीर अम हल तस्तवि ज़ुलुमातु वन नूर अम जअलू लिल्लाहि शुरकाअ खलक़ू कख़ल्क़िही फ़तशाबहल ख़ल्क़ु अलैहिम कुलिल्लाहु ख़ालिक़ु कुल्लि शैइन व हुवल वाहिदुल क़ह्हार। أنزل من السماء ماء فسادت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد صدق الله العظيم।